हिना इजलिस अबशरना या अकी मोहम्मद अनावदी मंदी। ये मेरे चांदने जरा लफ्ज़ सुनने वाला है, जितने मेरे चांदने लफ्ज़ सुनने वाला सारे पढ़ना है। पुत्रो आओ दुनिया दे लोग आओ, जवानी कुर्बान करनी तो मुस्तफा ते करो, इन लड़कियों के पीछे ना करो। हाँ हाँ, जेड़ा लड़का कहता कि मेरी मर्जी की शादी नहीं होती, ये आंदे जी मेरा महबूब नहीं मानता, वो कहता 25,000 मुझे दो, 21 दिन में महबूब आपके कदमों में। चले आओ ना को अजे तक इमरान खान ही बनाया गया ते तू लोगों दे महबूब बनाई फिरना। ये तवीज़ों वाले सब ठग गए, इन बनारसी ठगों से बचो। अगर कोई किसी को कब्जे में रखता हो, ये दिलों पे कब्जा किसी और का हो, ये निजाम नहीं चलना। दिलों पे कब्जा किसका है? लफ्ज़ अल्लाह का हो, किसका है? निजाम चलाने वाला कौन? सूरज लाने वाला कौन? चांद को रोशनी देने वाला कौन? अल्लाह। अल्लाह से होने का यकीन हमारे दिलों में आ जाए और मखलूक से कुछ न होने का यकीन हमारे दिलों में आए, इसी में हमारी कामयाबी है। अपना यकीन बनाओ मेरे बच्चों में, तो नुस्खा देना है। अरे मुंडे कहते हैं मेरी मर्जी की शादी नहीं होती, 7 दिन तहज्जुद पढ़न, वुजू करके घर अगर कुंडी लगी है डायरेक्ट बिजली दी ला के पानी हलाल पानी ना वुजू करना। सच्ची गल 7 दिन जाके तहज्जुद पढ़ना, एक नुक्कर च मसला डाउन ते दरूदे पाक कसरत का पढ़ना ते कहन मौला शुक्रिया भाईजान आपने इनको काबू किया, थैंक यू माशाल्लाह, शुक्रिया आपका। अबू बकर लव यू यार, कमाल है। बस बैठ जा नीचे, बैठ जा बेटा, बैठ जा। हाँ बड़ी आपने शुक्रिया, आपने बच्चों को कंट्रोल किया है। बड़ा कीमती जुमला कहने लगा, बच्चों ये आपको नाउम्मीद करते हैं लोग जब आपकी सास सौरा प्यो साला कोई अड़जे 7 दिन तहज्जुद पढ़नी ते अल्लाह में करनी। मौला आज मेरा साला मेरे तो वेर गया है, अब मेरी सास डाडी है, अल्लाह तेरे तो डाडी ते नहीं, अल्लाह तेरे तो डाडी ते नहीं। 7 दिन कह के ना ते जदों आखिरी टाइम मसले तो उठना है ना ते अल्लाह नू पता की कहना है, दुआ हाले हाथ इंज मूंह ते फेर के पता की कहना है, जे तेरे कोल नहीं हुंदा ते मैनू दस, जितों हुंदा मैं उत्थे चले जाना। ऐस यकीन नाल कह के वेख ते सही काम हुंदा कि नहीं। 200 मझ होवे ना किले ते, ओए इत्थे 200 मझ हैगी पिंड च 200 चलो सारियां दी ला लो, एक खुरली ते लैन च 200 मझ बजी होवे ते कट्टी छड्डे। कट्टी दा नाम तद लिया साडी कौम बड़ी अंतरी, ये विआह कराउंदे ने ते मांदे ने या अल्लाह सानू मुंडा दे, ते मज्जां लिआउंदे ने या अल्लाह सानू कट्टी दे। क्यों जी इंजी ते 200 कट्टी होवे खुरली ते, एक कट्टी नू छड्डिए ते 200 मझ विचों कट्टी मां लभ लैंदी। बेअकल है, जानवर नू अकल नहीं हुंदी, पर 200 कट्टी 200 मझ विचों अपनी अपनी मां लभ लैंदी। हजरात 200 गां होवे ते 200 वच्छी होवे ते वच्छी छड्डिए किले तो वो अपनी मां लभ लैंदी है। मैरिज हाल विच इत्थों दा कोई मशहूर मैरिज हाल है, पहले सलाह कर लो। अब्दुल्ला मैरिज हाल ला लो, ऐसन मैरिज हाल ला लो। इस मैरिज हाल च 200 बुढ़ी मेकअप करके बैठी हुए, 200 बुढ़ी मेकअप च ते 200 बुढ़ी मेकअप च बैठी हुए ते बच्चा मेकअप विचों मां लभ लैंदा है। नानी नहीं लभदी, मां लभ जांदी है। तो 200 बुढ़ी विचों मां लभ जांदी। हजरात अल्लाह आंदा 6 फुट का तेनू कद दिता है, अकल भी दिती है, चलिया जानवर ने मां लभ ली कि मेरी लोड़ इत्थों पूरी होनी है, तू मैनू नहीं लभ सकता कि तेरी लोड़ कित्थों पूरी होनी है। अपने मालक की पहचान ते कर।
ਐਵੇਂ ਆਨਾ जी मैं चूहे मार गोली खानी मैं इंज करना ना मेरे बच्चों ओए मेरा चन मेरा मक्खन मेरी मलाई जदों तेरी कोई ना सुने अपने अल्लाह नू सुनाई आंदा जा मंग ले जो कुछ चाहना है उच्ची कहो सुभान अल्लाह आजा मंग ले जो कुछ चाहना है तेरा रब हाँ क्यों शर्माना है मेरे मिलने नू लगदा कराया नहीं मैं कतूर महल बनाया नहीं चौकीदार भी कोई बैठाया नहीं खाली हाथियां में झोली भर देवा तेनू माल औलाद मैं जर देवा तेरी हर मुश्किल कर हल देवा पढ़ ला इलाहा ला हक ला इलाहा ला अहमद बच्चा है ये अहमद मेरा बच्चा है ये मेरे को कवे और ये मैंने 500 रुपया दवो ਇਹਦਾ ਆਪਾ ਵੀ ਕੋਲ ਬੈਠਾ ਹੋਵੇ ਤੇਰਾ ਕੀ ਨਾਮ ਪੁੱਤ साद ये साद बच्चा कवे मैनू 500 दवो पहले तेरे अब्बे ने आखना है पुत्र परौणियां को पैसे नहीं मंगी दे जे फिर भी मंगे फिर दे प्यो ने पता कहना ओए तेनू क्या परौणे के पैसे नहीं ले जे फिर भी ना मन्ने नीवा के बै पुत्र गुफ्तगू सुन ध्यान ना बैठ ते नाया कर पाइया मैल जम्मीए चावियां चावा मारिया कर चावियां रगड़ दे हैं तोड़ा बेड़ा तेरे धौन ते इन्नी मैल जम्मी ते स्नैप दा फिल्टर ला के तुसी फूला जादे बनदे जे अल्लाहु अकबर अल्लाह मेरे बच्चे ज़्यादा सुनने वाली बच्चे नू बाप कहेगा मैं थप्पड़ मारांगा परौणे को पैसे नहीं मंगी दे फिर बच्चा नहीं हटिया फिर बच्चे नू बाप कहंदा ओए तेनू क्या पैसे नहीं लईदे फिर भी नहीं हटिया फिर बाप एक रखदा तेनू क्या वो अन्ना नहीं यार फड़ ला वो परौणा आंदा चल अद्धे रख लवे अद्धे दे दे जी कारी आमर साहब ये मिसाल देकर समझाने का आती है नासिर मदनी मैंने वकीलों को जजों को पुलिस को हर एक को दलाइल से बात करता हूँ मुआशराती मिसाल देके अवाम की बात करके जो मुआशरे में हो रहा है मुआशरे की नब्ज़ पे हाथ रख के बात करता हूँ हज़रात इन्ने मजमे च परौणे आए होन ए बच्चा परौणियां को पैसे मंगे परौणे तेरे शरीक होन परौणे तेरे बेली होन परौणे तेरे कुड़म होन परौणे तेरे पार्टनर होन परौणे कारोबारी होन जो तेरे नाल रिश्ता रख दे तेनू गुस्सा आएगा मुंडे नू कहेगा तेनू पता नहींगा मेरे हुंदिया किसी को पैसे नहीं मंगने अल्लाह दा चलिया तेरे हुंदिया तेरा बच्चा किसी कोल मंगे तेनू गुस्सा आंदा है मेरे हुंदिया मेरा बंदा किसी कोल मंगे मैनू भी गुस्सा आंदा है सारे दी गल बनाउंदा अल्लाह है बोलो सारे दी गल बनाउंदा यार अल्लाह दा लफ्ज कोल पूरी मसे गुंजे सारे दी गल बनाउंदा यार ऐना मजमा यार अल्लाह वास्ते जा ला जेड़ा तेरे लिए ना बोले सारी जिंदगी अपनी बुढ़ी अगे भी ना बोले ऐना मजमा यार सारे बोलो सारे दी गल बनाउंदा अच्छा यार जिन्हों अल्लाह ना प्यार जरा खड़े करो जरा मैनू पता लगे माशाअल्लाह एक घंटा टाइम दा गुजर गया पर तुसी दस तो मस नहीं उच्ची बोलो सारे दी गल बनाउंदा बिगड़े सारे कम बनाउंदा ऐ भक्तां दे मारे रब नू याद करो ओ टैक्सां दे मारे रब नू याद करो मैडम दे मारे रब नू याद करो ओ मैडम दे मारे रब नू याद करो सुते सारे लेख जगांदा अल्लाह सारे आंदी गल बनाउंदा पत्थरां दे विच कीड़े पलदे वेखे ने
घर घर विच रिज़्क पहुंचाउंदा अल्लाह ए माड़ियां दी गल बनाउंदा ए अल्लाह पाक दे दरबार विचों जो दिल चावे ओह यार मंग लै गल तेरे मंगण ते मुकनी है भावें फुल मंग लै भावें खार मंग लै ओदे खजानियां विच नहीं कमी आउंदी एक बार छड़ के लख बार मंग लै मतनी आखदा है सारा जग छड़ के कमली वाले मुहम्मद दा प्यार मंग लै अल्लाह जी आजा आजा हाय हाय लव यू अल्लाह मेरे यार दी उम्र च बरकत फरमाए सेहत वाली जिंदगी देवे मिल के प्यार ना राजा मेरा यार है दो ही ते राजे ने एक राजा बादशाह वाला एक राजा है दो ही ते राजे ने अल्लाह मेरे यार दी उम्र च बरकत फरमाए सेहत वाली जिंदगी देवे जिन्ने मेरे चाहना है जे लफ्ज़ सुनने वाला है मिल के पढ़ोगे हजूर दे नाल मुहब्बत दा इज़हार पा लो मेरे नबी करीम नाल सच्चा प्यार पा लो सारी दुनिया वेखदी पई है चन शहर मदीने चढ़िया सानू दोज़ख साड़ नहीं सकदी अस कलमा नबी दा पढ़िया पढ़ो अस कलमा नबी दा सारे पढ़ोगे ना सरूर आएगा अस कलमा नबी दा बन कमली वाले दा यार मियां कल पा कलमे दा हार मियां इनू दम दम नाल पुकार मियां ए नाम नबी नाल जुड़िया सारी दुनिया वेखदी पई है चन शहर मदीने साडा मुर्शिद सोना अरबी है साडा मुर्शिद सोना अरबी है ओदे जिया ना कोई दर्दी है सारी दुनिया मुर्शिद फड़दी है असा मुर्शिद चुन के फड़िया सारी दुनिया वेखदी पई है चन शहर मदीने जिन्हें कदी उच्ची सुभान अल्लाह ना कही ऐ मैं शेर एक पढ़ना है मेरा यकीन है ओदी रूह भी बोलेगी दोबारा जो मैं इशारा करना है मेरे होंठां ते एक नाम आना है वो नाम सुन के तुसां बच्चे भी वार देने सुभान अल्लाह ते कहना ही है लो सुनो मैनू अपने पराए भुल गए ने मैनू अपने पराए भुल गए ने लखां दीत तेरे नू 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 भुल गए ने बूए जनता वाले खुल गए ने बूए जनता वाले खुल गए ने बूए जनता वाले खुल गए ने जब नाम मुहम्मद पढ़िया सब कह दो सुभान अल्लाह सारी दुनिया वेखदी पई है चन शहर मदीने चढ़िया मेरे नबी ने कहना है जो जन्नत का दरवाजा खड़काना है अंदर आवाज आनी है मानता तुसी कौन हो सरकार ने कहना आना मुहम्मद मैं मुहम्मद मैं मुहम्मद मैं मुहम्मद मैं मुहम्मद मैं मुहम्मद मैं मुहम्मद आमना दा जाया जल्दी खोल दरवाजा मैं तलवंडी मूसे का पटना दी पंगू पटिया और नादी धर्म कोट गुजरावाला नादी दुनिया दे ते परा दी जिन्ने मेरे चन मक्कल सच्चे खब्बे तो आए ने सरकार ने कहना है आना मुहम्मद मैं मुहम्मद मैं मुहम्मद मैं मुहम्मद आमना दा जाया जल्दी खोल दरवाजा मैं सारा गुजरावाला नाल ले आया
باغ جنت میں محمد مسکراتے جائیں گے، پھول رحمت کے گرے۔ اب آئیے دی میرا منڈا نہیں لبدا، میں کیا بھائیے تو منڈے رونی ہے، قیامت نو کئیاں آکھنا ہے سانو بھی نہیں لب دے۔ اللہ نے کہنا ہے آپ لبن گئے، اللہ نے کہنا آج کسے نہیں لبنا، جنوں بھی لبنا ہے آمنہ دا لال ہی لبنا۔ مصطفیٰ ہی لبنے نے، ہاں اتھے میرا ساتھ کہنا مل کے تاجدار ختم نبوت۔ اوے باج کٹو سارے میرے چان، تاجدار ختم نبوت زندہ باد غلام ہے، غلام ہے۔ اللہ دی قسم ادھر چاس نہیں ہونی، جتن حضور سامنے ہونا تیسا کہنا ہے کیا پیش کروں تجھ کو، کیا چیز ہماری ہے، یہ دل بھی تمہارا ہے اور یہ جان بھی تمہاری ہے۔ پڑھو یہ دل بھی کئی منڈے نہیں بول دے کونا دل سے تیر مار کے کہنو دیتے ہوئے انہیں زخمی دل نہیں، یہ تھے محمد عربی دے غلامہ دے دل نہیں، ہون میں ویکھنا کنے کو زخمی نہیں تے کنے کو جناب محبت والے نہیں۔ یہ دل بھی تم ڈاف تے نات نہ پڑھیا کرو، سرنگی تے نات نہ پڑھیا کرو، میوزک تے نات نہ پڑھیا کرو، ڈفلی تے نات نہ پڑھیا کرو، ٹھول تے نات نہ پڑھیا کرو، نات پڑھئے پٹی پنگوان تے تصور مدینے لے جایا کر۔ کیا پیش کروں تجھ کو، کیا چیز ہماری ہے، یہ دل بھی تمہارا ہے اور یہ جان۔ پہلوان تو پڑھتا نہیں ہوں لاکے پہ کہ دیوے تھلے نیرہ ہوں دا دیویا سارے پڑھو میں حرانہ لاکے بیٹھے میرے جوڑا جی بیٹھے نہیں آتے، سارے پڑھو انہا مجمع میں رہانا اور سارے حضور دی خاطر کبھو یہ دل بھی تمہارا ہے اور یہ جان کنے میرے چاند مکر نے جدو بیاہ نہیں ہوندہ وہ دونوں فون دیا میں آپ کی خاطر تارے توڑ لاؤں گا، زمین سے میں نے ایک کر دوں گا، مڑ کے دے کول بہن بھی جی نہیں کرتا۔ کئی مولوی ہمیں گلا کر دینے اے جی کڑی منڈا ویکھ نہیں سکتے، میں کہنا پروے نہ دا کوڑا کوٹ کڑی تے منڈے نو ڈریکٹ بکھایا کرو تے جدو جناب جی منڈا کوے آؤ جوس پین چلیے انہوں کہنا نا مولوی کری مرض دی دوانے، حضرات لڑکی لڑکے نو ویکھ سکتی ہے، لڑکا لڑکی نو ویکھ سکتا ہے، مگر نال منگنی تے مولوی بھی لے جاؤ جدو منڈا کوے میں نے لیندہ جوس پینا بیٹھ کے انہوں کہ آؤ قاری عامر صاحب، آؤ ناصر مدنی صاحب، آؤ رحمانی صاحب، تُسی کیڑ مرض دی دعا جے منڈے دا رشتہ ویکھن چلیے، نال رکشے چباؤ گڈی چباؤ لینڈ کروزر BA TX TZ فورچونر BMW فورن گوڈی الٹس کلٹس رینج روور لیکسی GMC میرکن کیا سپورٹس ہونڈا سویک ٹوٹا کرولا میں پیخ گڈیاں چ بٹھا کے مولوی نوی نال لے جاؤ رشتہ ویکھن، نہ سانڈو نو لے جاؤ، نہ کڑما نو لے جاؤ، نہ جوائی نو لے جاؤ، نہ جنابی دیور نو لے جاؤ، نہ جیٹ نو لے جاؤ، چلیا جنہاں نو شریعت ویکھن نہیں دیندی انہاں نو نال لے جانا ہے، جنہیں رکھنی ہے انہوں نے جاندہ نہیں انہوں ترسونا ہے بھی جنہوں شریعت کہندی ویکھنا ہی نہیں وہ رکشہ پر کے نال جاندے سگوں مچھاں کالیاں کر کے جاندے سگوں دھاری کالی کر کے جاندے۔ حضرات شریعت ہے یہ کسی کے گھر کی غلام نہیں، یہ کسی کے گھر کی لونڈی نہیں، مسفر کھیت و نقشہ جس میں اتنی صفائی ہو ادھر فرمان محمد ہو ادھر گردن جھکائی بولو بولو توجہ بھائی پلیز توجہ بھائی اے بڑے قیمتی لفظاً توجہ میرا پہ بیٹھ جائے، بڑا قیمتی جملہ سی کہ لڑکی ویکھن جانا ہے دیور نو نال نہیں لے جانا، جیٹ نو نال نہیں لے جانا، جوائی نو نال نہیں لے جانا، سیر لڑائیاں پہ جانیاں پینڈ
بھی ناصر مدنی فتوہ دے گیا، یہ فتوہ سچا ہے۔ شریعت کہتی ہے کہ بہو کے کمرے میں سسر بھی کیلا نہیں بیٹھ سکتا، سسر بھی ہونے تے رکشہ پر کے جاندیاں رشتہ ویکھن تے جوائی بھی ویندا ہے، سورا بھی ویندا ہے۔ سنو توجہ، لڑکے نو دکھاؤ تے لڑکا بھی ایڈا ہلکا نہ ہوئے کہے جی میں نے جوس پینے جانا، شاپنگ کرنے جانا، نہیں، مولویوں نال لے جاؤ۔ جدو منڈا کہے میں نے پسند ہے، میں نے جوس پینے جانا ہے، ہم نے کہنا جم جم پی، پہلو ایتھے نکاح پڑھ، نکاح پڑھو تے جتھے مرضی جاؤ۔ بھائی ہم کوئی مخالف ہے؟ ہم مولوی تو ثانی والے مولوی ہیں۔ یہ جتنے میرے چاند مکھن ہیں بچوں، میں آپ کی بات کر رہا ہوں، جتنے یہ میرے چاند ہیں سن لو، جنہیں رکھنی انہوں ویکھن نہیں دیندے، وہ بیچارہ موبائل تے پلیز کیمپ پہ آؤ، پلیز کیمپ پہ آؤ، بس چلے ہو۔ شریعت کہندی ہے دیور نہیں ویکھ سکتا، بیٹھ میرا پت بیٹھ، نہیں جگہ میری جوڑا جو پہ جائے تھے، ہاں میرا چاند، اللہ عمر سے برکت فرمائے، ماں شکرے جائے میرا چاند مکھن ملائی، بچے بڑے سونے، اللہ نے دی عمر سے برکت پائے، حافظ قرآن بچے نے، دین دے طالب علم بچے نے، شریعت دے تابع بچے نے، حدیث دے تابع بچے نے، مصطفیٰ دے نوکر نے، مصطفیٰ دے دیوانے نے، اللہ عمر کدھر چلے نے؟ جاؤ جاؤ چھتی کرو، پتر پیشاب کرن تسی پیمپر لا ہونا سی آج، اینے مجمع چے بار کیویں جاؤ گے؟ میریاں بہناں بھی سن، میرے ویر بھی سن، میرا دھیان دے نال، اللہ جملہ بڑا وڈا ہے، جنہیں میرے چان آئے جے، انہاں بیٹیاں دے رشتے کریا کر، انہاں بیٹیاں دے رشتے ٹائم نہ کریا کر۔ آؤ میں جملہ سمجھاواں دھیان دے نال۔ حضرت مولا علی پاک مالک غنیمت دے اندر حاتم تائی دی بیٹی نو لے کے آ رہے نے، جوان مرداں چے جوان تھی کھڑی ہے، مولا علی پاک شیر خدا ہے، علی کا گھر بھی کیا گھر ہے، وہ جس گھر کا ہر ایک بچہ جسے دیکھو وہی شیر خدا معلوم ہوتا ہے۔ دن دن دے تیرے آئے سید ہویاں سب دیاں خشک زبانہ، میر بھی ود ود دیتیاں جانا، میرے غازیاں شیر جوانا۔ جدو مولا علی پاک جا رہے، حضرات آئی لو یو علی، ہم علی سے پیار کرتے ہیں، علی ہماری جان ہے۔ کوئی کہتا ہے یہ علی کو جان کیوں کہتے ہیں؟ علی ہماری جان ہے، سنو علی رسول اللہ کی جان ہے، اور ہم علی پہ پیار کیوں نہ کریں؟ اولا علی علیہ السلام سے محبت اور پیار کیوں نہ کریں؟ علی ہمارے ایمان کی پہچان ہے۔ حضور نے فرمایا جس کے سامنے بیٹا یہ لائٹ نہ جلاؤ، جس کے سامنے علی کا ذکر آئے، جس کے سامنے علی پاک کا ذکر آئے اور اس کے چہرے پہ سلوٹے پڑے، وٹ پڑے، میرے نبی نے فرمایا منافق ہے۔ جدے سامنے علی دا نام لیا جائے تو بندہ خوش ہوئے، عموماً حب علی ایمان ہے، اپنے علی سے پیار کرو۔ مگر یہ جملہ سنیں حضرات، بڑا قیمتی جملہ ہے، نہ لڑنا نہ بدارا ڈرنا ہے، جاتا زندگی ہے در کرنا ہے، سلیتے وے دم توحید دا برنا ہے، جاتا زندگی ہے در کرنا ہے، روک لوے جگ سارا مدنی رکنا نہیں، مک سکتے نے ذکر علی دا مکنا نہیں، اس عبادت وچ ہی جینا مرنا ہے، جاتا زندگی ہے در یار اینا مجمع بیٹھا ذرا علی پاک دا ذکر ہوئے نا پوری مسجد گونجے، کون کہتا ہم علی کو نہیں مانتے؟ بھائی علی نے کسے میدان چ رب نو نہیں چھڑیا تے رب نے پھر کسے میدان چ علی نو نہیں چھڑیا۔ علی کس کو پکارتا ہے؟ مجھے بولے کس کو پکارتا ہے؟ اور ہم کس کو پکارتے ہیں؟ اور جو اللہ کو پکارے اللہ دی کانڈ لگن دیندہ ہے نہیں لگ سکتا۔ علی اچھا یار کر سنو، اے اب بٹی پنگوان دا پہلوان جائے تلونڈی موسیٰ کا وہ تو کشتی کر پورے پٹی پنگوان دی کانڈے جناب جی تلونڈی موسیٰ خان دا جڑا پہلوان ہے وہ جائے دیکھ کشتی چ گجرا والے تے پورے تلونڈی دی کانڈے
تے اگر گگڑ کے دا پہلوان جائے کجرالے کلن تے جاوے ٹھیک تے جناب پورے گگڑ ایسے رکھی جو جیڑے گگڑ کے دی کانڈے حضرات یہ سنے شیرالے باغ میں پہلوانوں کے کھاڑے میں کوئی کشتی کرے سارے کجرالے دی کانڈے اگر پاکستان دا شیر کسی اور ملک سے جت کے آئے سارے پاکستان دی جیتے میرے جملہ سنے علی دی کانڈ نون والا جمعہ نہیں علی دی کانڈ پہ محمد دے رب ہاتھ ہے علی اسد اللہ ہے اور میں یہاں ایک بات کروں نکتہ سمجھیں علی پاک کا اسد اللہ کہلانا اس بات کی علامت ہے کہ علی خدا نہیں یہ جو بچے میرے بیٹھے نا جوان جو علی کو اللہ کہے نا اس کو بات سمجھایا کرو کہ بھئی اگر علی اللہ ہے تو اللہ تو کسی آگے سجدہ نہیں کرتا تو علی تو سجدہ کرتا تھا بول کس کے آگے کرتا بھی علی تو اللہ ہے ہی نہیں بولو اللہ تو وہ ہے جس کو محمد نے اللہ مانا ہے بھائی ہم علی کو مانتے ہیں اتنا ہی جتنا مصطفیٰ نے منایا ہم اسد اللہ مانتے ہیں اونچی بولو علی اسد اللہ مانتے ہیں شیر خدا مانتے ہیں دماد رسول مانتے ہیں اور یہ سنے جملہ کون کہتا صحابہ علی کو نہیں مانتے علی صحابہ کو نہیں مانتا میں تمہیں بتانے لگا 2 سال 3 مہینے 10 دن حضرت ابوبکر صدیق کی خلافت ہے اور چیف جسٹس آف اسلام مولا علی پاک علیہ السلام ہیں حضرات نواز شریف اور ثاقب نثار کا پھٹا ہوا جناب جی سنیے ثاقب نثار کا پھٹا ہوا تو جناب پر ملک میں بلنڈر ہوا چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ اور عمران خان کا پھٹا ہوا پھر جناب ملک میں بلنڈر ہوا سنتے جائیں یوسف رضا گیلانی صاحب اور اس دور کے چیف جسٹس کا پھٹا ہوا جناب 4.5 سال بعد حکومت ختم ہو گئی پھر جناب راجہ پرویز اشرف صاحب حکمران بنے پیپل پارٹی کے ملک میں بلنڈر ہوا سننے وقت کے چیف جسٹس اور وقت کے حکمران کی آپس میں نہ بنے ملک میں بلنڈر ہوتا ہے ملک نیچے جاتا ہے میرا چیلنج ہے 2 سال 3 مہینے 10 دن ابو بکر صدیق کی حکومت ہے مولا علی پاک چیف جسٹس آف اسلام ہے ایک فیصلہ علی کا لاؤ جو صدیق نے نہیں مانا ایک فیصلہ علی کا لاؤ جو صدیق نے امپلیمنٹ نہیں کرایا اور ایک صدیق کا فیصلہ لاؤ جو علی نے از خود نوٹس لے کے نبی فیصلہ رکھایا ہو میرا سوال ہے 2 سال 3 مہینے 10 دن صدیق کی حکومت علی کو قبول علی کا 2 سال 3 مہینے 10 دن کے فیصلے عدلیہ کے صدیق کو قبول جب علی کو صدیق قبول ہے صدیق کو علی قبول ہے 1500 سال بعد علی اور صدیق کو لاکھ کرنے والا کل بھی فضول ہے آج بھی 10 سال حضرت عمر فاروق کی حکومت ہے 10 سال سیدنا فاروق اعظم کی حکومت ہے سنیے اور جناب مولا علی پاک چیف جسٹس آف اسلام ہے علی کا عدل علی کا علم علی کا شان علی کا ضرب علی کی برداشت علی کی شان علی کی گواہی علی کی ججمنٹ علی کا فیصلہ 10 سال عمر کو قبول ہے ایک فیصلہ لاؤ جس کا علی نے انکار کیا ہو کہ عمر نے یہ کام غلط کیا اور میں آج خود نوٹس لیتا ہوں یہ شریعت کے خلاف ہے یہ آئین کے خلاف ہے یہ عدل کے خلاف ہے یہ ملک کے خلاف ہے سنیے بڑا قیمتی جملہ ہے جیکٹ مین پلیز بات سن تو گھر جا کے انڈے دے رہے ہیں بچو 10 سال عمر کی حکومت ہے کتنے سال اور علی پاک چیف جسٹس آف اسلام ہیں قاضی القضاء ہیں علی کے عدل میں کون نقص نکال سکتا ہے علی نے عدل محمد کی گود سے علی نے تو عدل مصطفیٰ کی گود سے سیکھا ہے توجہ زندہ لاشاں پہیاں نے ادھر توجہ 10 سال اب میرا سوال ہے
10 साल उम्र अली को कबूल है, अली का फैसला उमर को मंजूर है। जब 10 साल अली ने उमर को कबूल किया, उमर ने मौला अली को कबूल किया। आज 1500 साल बाद को कहे अली उमर से मिलते नहीं, उमर अली से मिलते नहीं। हजरात, जब 10 साल अली को उमर कबूल है, उमर को अली कबूल है, इन पे एतराज करने वाला कल भी फजूल है, आज भी फजूल है। हजरत मौला उस्मान गनी ज़ुन्नुरैन हजूर दे पूरे तमाम सुने 12 साल हुक्मरान रहे, 84 साल की उम्र तक 72 साल में खलीफा बने, 34 साल की उम्र में कलमा पढ़ा। सुने वो उस्मान जिसने कलमे से पहले भी ज़िना नहीं किया, कलमे के बाद भी ज़िना नहीं किया, वो उस्मान है। फरमाया मा मिला बादल यौम, ऐ मेरे उस्मान, मा ज़र्रा उस्मान, मा मिला बादल यौम, मेरा उस्मान आज के बाद कोई नेकी ना करे, फिर भी जनती है उस्मान फिल जन्ना, उस्मान फिल जन्ना, उस्मान फिल जन्ना। बैक वक्त 12 दफा नबी करीम ने जन्नत का टिकट दिया हो। अब 12 साल चीफ जस्टिस ऑफ इस्लाम मौला अली हैं और उमर के नाबिल बाद हजरत उस्मान खलीफा हैं। 12 साल उस्मान को अली के अदल पे एतराज नहीं, 12 साल अली को हाँ जी सुनिए उस्मान के निज़ामे हुकूमत पे एतराज नहीं। अब अली ने कोई आज खुद नोटिस भी नहीं लिया। जब 12 साल अली को मौला उस्मान कबूल हैं और जब 12 साल बनु उमय्या को हाँ जी सुनिए हाशमी, कुरैशी, अलवी, मौला अली हसनैन के बाबा अबू तालिब की निशानी, मुस्तफा का दामाद, मुस्तफा कबीर, जाफर तैयार का भाई आज उस्मान को मंजूर है। मैं पूछना चाहता हूँ जब उस दौर में अली को उस्मान कबूल, उस्मान को अली मंजूर, इनको जुदा करने वाला कल भी फजूल है, आज भी फजूल है। हजरात सुने 66 लाख मुरब्बा मील पे हजरत अमीर माविया की हुकूमत है। 66 लाख मुरब्बा मील पे मेरा सवाल है, 66 लाख मुरब्बा मील पे जब हजरत अमीर माविया तरक्की करके पहुंचे 34 लाख नबी सुनिए सुनिए 44 लाख मुरब्बा मील पे हजरत उस्मान गनी हुकूमत छोड़ी। फिर 5 साल मौला अली पाक नबी सुने हुक्मरान भी हैं, काज़ी उल क़ज़ा भी हैं। मेरा सवाल बनता है 66 लाख मुरब्बा मील पे हजरत अमीर माविया हुकूमत ले गए। जिन्होंने नबी को देखा उनको माविया कबूल, जिन्होंने नबी को देखा नहीं उनको कबूल नहीं। चलिया तेरी अख दी औकात की है, जिस अख ने मुस्तफा ने देखा उन आंखों को माविया कबूल है और माविया को वो आंखें कबूल हैं जिन्होंने नबी के बिस्तर पे अली को सोते देखा। इनको जुदा करने वाला कल भी फजूल, आज भी फजूल। अगर मुझे पता चल जाए कि भट्टी बंगुआ में मुझे बुला के इन्होंने इज्जत नहीं देनी, मेरा यार रहमानी मुझे फोन कर दे, मदनी साहब ना आना, मैं भट्टी बंगुआ पे यकीन नहीं करूंगा, मैं अपने यार के फोन पे यकीन करूंगा, मैं इंटरचेंज से वापस चला जाऊंगा। बताओ मेरी सेंस, मेरी जजमेंट कहती है मेरे नाल मुखलस है। हाँ मेरी डायरी गाड़ी में पड़ी है, किसी की जरूरत नहीं है मेरे ड्राइवर से मेरी गाड़ी ले आए। क्यों? उसको पता है मदनी साहब की इस गाड़ी में डायरी में उनके सफर लिखे हैं, कोई बंदा गद्दारी ना करे। चलिया मैं जिदे सामने अपनी डायरी लिखा, मैं सज्जे खब्बे वेख के लिखदा है कि मेरे अपने ने जिन्हों मैं लिखावा कोई बंदे नूं पता लग जाए ताड़ी गड्डी च बंदा गद्दार है, मौलवी साहब इहदे सामने डायरी ना रखो। चलिया मैं डायरी लिखा लांगा, तेरा मेरे राबते च बदगुमानी आ सकती, शक आ सकता है। भेजन वाला रहमान, लेके आने वाला जबरील, जिदे वाल आया मोहम्मद मुस्तफा है, लिखान वाला नबी है। अगर सदीक, अगर मुस्तफा जनाब दुनिया में अल्लाह से डायरेक्ट राब्ते में है, जब मुस्तफा ने मुआविया को कुरान लिखाया, मुआविया
بیبیاں پہ اگر اعتراض ہے تو محمد کا رب کہتا سونیا نہ لکھاوی ایک ایمان والا نہیں جدو بھیجن والے نو اعتراض نہیں لیاون والے نو اعتراض نہیں لکھاون والے نو اعتراض نہیں پڑھن والے نو کیا اعتراض سنے زندہ باد زندہ باد زندہ باد مولا علی پاک کی شان اتنی اونچی ہے کہ ہر صحابی نے احترام کیا تو صحابیت بچی ہے علی کا اگر دل میں احترام نہیں تو صحابی کی صحابیت نہیں بچ سکتی کیونکہ ہر صحابی مومن ہے اور مومن کا ایمان تب بچتا ہے جب دل میں علی کا پیار ہو مجھے بولو جب دل میں مولا علی کا پیار ہو آپ سب میرے چاند مکھن بیٹھے اور میں جملہ کہاں گا توجہ میرے وال صحابہ نے ستارے ہو چاند مصطفیٰ تو من یا نہ من کوئی زور دے نہیں صحابہ نے ستارے ہو چاند مصطفیٰ تو من یا نہ من کوئی زور دے نہیں تن من تن من تن من تن من تن من کیتے جنہ سونے تو پیدا بولو تن من کیتے جنہ سونے تو پیدا صحابہ نے ستارے ہوئے چن مصطفیٰ حضور نو منو میرے ربی دے یارہ نو منو مولا علی پاک مالک غنیمت چ لے کے آئے نہیں صرف میں 12 بجے دا ٹارگٹ لایا سی اور میرے چن مکھن بھی آئے نہیں آج بڑے بڑے چن نے مبارکہ مبارکہ مبروک علم مبروک تانو کروڑ کروڑ مبارکہ لوکاں دی رات دنیا داری چ گزری ہے تاڈی رات محمد دی وفاداری چ گزری ہے کئی منڈے اتھے باہر بیٹھے نے شیطان رو رہا ہے شیطان قسمیں آج پٹی پنگواں باہر گلیاں چ رو رہا ہے منڈے نہیں نظر آتے جنہاں نے کال تے میسج کرنا سی منڈے دے سارے مسیتے بڑے نے میں کہنا شیطان کا پروگرام بڑھ گیا منڈے دے سارے مسیتے بڑے تے شیطان نے تے باہر لوکاں نال پیکج دے وعدے کرائے سی پلیز کل پرومس ٹائم سیکھ بات کرنا تے چلیا پرومس تے سارے ٹوٹ گئے ماں مسجد چ مولوی آیا ہے انہاں مینوں 8 بجے دا ٹائم دتا سی اللہ نے کہا 12 بجے تک ناصر مدنی نوں ایتھے رکھاں گا منڈیاں نا پیکج مصطفیٰ والا لواواں گا تے اپنی جنت دا حقدار بناواں گا ہائے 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 اج پیکج مصطفیٰ والا ہے ہاں اوہ میرے بچوں اوہ اچھے لاکھ دا موبائل رکھیا جے پتہ کیوں آئی فون 16 پرو میکس 70 پرو میکس ہیں کیوں رکھیا پلا اس پہ اپنی محبوبہ دیکھتے ہو چلیا 6 لاکھ دا موبائل بیچ کے موبائل تے لاکھ دا بھی آئیے تے کام چلدا ہے 6 لاکھ دا موبائل بیچ کے رب دا محبوب بیچ کے وہ محبوبہ تے جڑی ہے لاکھ والے تے بھی نظر آ جاندی ہے پر ایک میری گل یاد رکھی محبوبہ نو ویکھیں گا نا نکاح تو پہلا تے گل نہیں بننی نکاح تو بعد ویکھیں گا تے گل بننی نکاح پڑھیا کرو ہاں جی پترو اے جڑا گرل فرینڈ بوائے فرینڈ پاپا یہ میرا بوائے فرینڈ بندہ چھتر لا لے تے 99 تے آکے پلے تے منڈے نو مارے تے کڑی نو پوچھے کون ہے یہ کون ہے اے نکا جا چانا دا گرل فرینڈ اجے جام مکہ نہیں گا اجے میرا چان ابھی تو تم کلی ہو کھل کر تیرا گلاب ہوگا ابھی تو تم کلی ہو میرا چان مکھن ملائی چھوٹا جائے نکیاں نکیاں نو ہواواں لگیاں پیاں نے حکومت آندی 18 سال دی عمر چ بیاہ کرنا ہے میں حکومت نو کہاں گا آ کے عمر ویکھ لو
हुकूमत आंदी है 18 साल मौलाना फजल रहमान साहब नूं आंदी है जी मौलवी फजल रहमान आंदा है कि कानून शरीयत के मुताबिक बनाओ और ताड़ी फुफी के मुताबिक बनवाइए। मौलवी फजल रहमान साहब ने ते गल करनी है, नासर मदनी भी करनी है। हजरात तवज्जो मेरे वाल, जुमला बड़ा वड्डा है। मुस्तफा दे चौकीदार जे हजरत मौला अली पाक माले गनीमत दे अंदर हातम ताई दी बेटी नूं लेके आए ने। जवान मर्दां च जवान धी खड़ी है, जिले काफला चलदा पिया है, लड़की गिरफ्तार हो गई है। ना नंबर मंगया है, ना आईडी ड्रेस मंगया वे, ना तस्वीर सैल्फी लई है। हाय स्नैप ना हुंदी ते मुंडियां वाल किसे देखना भी नहीं सी। हजरात वजो मेरे वाल स्नैप दा फिल्टर है, ये स्नैप ना हुंदी मुंडियां दी धौन ते जिन्नी मैल है वेख के उल्टी आ जानी सी। मैल ना आना सुभान अल्लाह, ये मैल ते भी सुभान अल्लाह की आउंदा। ओए तेरा बेड़ा तरजे ना मेरा चन मेरा मक्खन मेरी मलाई धौन दी मैल लवा के नमाज पढ़ना ही। पैर धोया करो, मुंह धोया करो, वजू करया करो, ट्रोजर बदलिया करो। कई मुंडे अल्लाह माफ करे ट्रोजर इथों पाड़िया हुंदा, पैंट इथों पाड़ी हुंदी। कसमें कईयां नूं वेख के सदका करन नूं जी करदा है कि मुंडा बड़ा माड़ा इहनूं सदका दवो, नवे कपड़े ले ले। पर अल्लाह माफ करे पाटियां पैंटां पा के फिरदे जिवें ताज़ा ताज़ा जर्मन शैफर्ड कुत्ते पै हुंदे ने। खोता कटिंग ना कराया कर मीरा, पाटियां पैंटा ना पाया कर। मैं लफज कवांगा तवज्जो मेरे वाल, जिन्ने मेरे चन आए जे वो मेरे बच्चों करा गल सुनो। नासर मदनी ताड़े पिंड आया है, मैं पैगाम दे जावां। अली अली सारा जग करदा है, अपने अपने रंग विच करदा है, मगर जो अली करदा कोई कोई करदा वे। सच्चाई छुप नहीं सकती, बनावट के असूलों से खुशबू आ नहीं सकती, कभी कागज के फूलों से। हजरात अली वाला कौन है? लड़की खूबसूरत है। हातम ताई अकीदा तन मसीह अकीदा सी, ईसाई मजहब ना तलक रखदा सी। ओ हातम ताई दी बेटी गिरफ्तार हो गई है ते जेड़े मौला अली पाक लेके चले ने। तवज्जो मेरे वाल, ईमान ताजा वे अल्लाह राजी होवे। मेरे पैर साम के रखी मेरा यार है, अल्लाह उम्र च बरकत फरमाए। अगले दिन ना एक मैनू फराडिया टकरिया, वो पता की करे वो इथों पैसे फड़ के ना ते इथों दी मेरे उत्ते सुटी जा। मैं आखा बल्ले बई बड़ा सखी आया। वो कैमरे वाला मैनू गड्डी चांदा ओ ते तुहाडे ही फड़ के इधरों। वाह भाई वाह मेरे चन मेरा मक्खन, अल्लाह ताड़ी उम्र च बरकत फरमाए। तवज्जो मेरे वाल, जुमला सुनने वाला है बड़ा कीमती जुमला है। जिवें साडी मैडम किड्डी सोहनी काम कीता है, मौलवियां नूं जेल च वीरा अंदर दे के ते जेड़े मौलवियां मगर रौला पाउणा सी उन्हां नूं 50,000 देता। गल बड़ी वड्डी। हजरात नासर मदनी नूं लोकां ने पूछया है मैडम की हुकूमत जायज़ है? मैं कहा बिल्कुल जायज़ है, जरूर जायज़ है, बिल्कुल जायज़ है। कहंदे कित्थे लिखिया है? मैं कहा 50,000 वाले मौलवियां को लिखिया है, उथे पढ़ लो जा, उन्होंने पूछ लो। सानू आंदे औरत नूं इज्जत दवो, चलिया अजे भी इज्जत। मैं सऊदी अरब गया, उन्होंने मैं पूछया मां हाज़िही मकबरा, ये कौन सी कब्रें हैं? कहंदे जनाब इत्थे लोग जिंदा बेटियां नप देंदे सी। मैं कहा हुण? कहंदे हुण औरत की बड़ी इज्जत है। मैं कहा क्यों? कहंदे इत्थे नबी पाक आए ने। मैं कहा बल्ले औरत नूं इन्नी इज्जत मिल गई कि लोकी जिंदा नपदे सी, हुण इज्जत मिल गई। कहंदे तुहाडे पंजाब दा की हाल है? मैं कहा सानू ते पुछ ही ना, असां ते कारी खीर दित्ती है। कहंदा खैर है। मैं कहा जेड़ी सीट ते बंदा बैठा सा बुढ़ी हजे भी खैर है, हजे भी सब नाराज आते ने बुढ़ी वाल घूरिया ते असी परचा देना है। अंतरियो असी कालियां ऐनकां ला के जावांगे, तुसी परचा दे के बहाओ। काली ऐनक ला के घर जाओ। कौन कहता है कि मौलवी बेगमों से लड़ते हैं? भाई सानू इस कानून का कोई फर्क नहीं। 15 साल हो गए मेरी शादी हुई, एक दिन बुढ़ी ना लड़ाई नहीं हुई। आज 16वां लग गया, नहीं नजर तेरी लग नहीं सकती। मैं रोज पढ़ना अल्लाहुम्मा इन्ना नजअलुका फी नुहूरिहिम व नऊज़ु बिका मिन शुरूरिहिम।
نظر تے لگدی لا حول ولا قوت الا باللہ محبت والیاں دی نظر نہیں لگدی نالے ہن نظر لگنی کادی ہے توجہ اسی 5 بچیاں دے باپ ہاں 4 دھیاں 1 پتر ہن اسی لڑ کے کی کرنا ہن اسی بیاہن دیاں فکراں کردے پے اوے لوکو جدوں اولاد ہو جائے لڑیا نہ کرو کسے واسطے جینا سکھ لو اولاد واسطے جینا سکھو ہاں جی نیواں ہو کے پتر پہ تیرا قد بابا لمبا ہے تائے نظر نہیں ہوندا نیواں جا تیری میز دی بڑی کتھوں لبے گی اللہ اکبر اللہ لفظ بڑا بڑا سننے والا جملہ ہے حضرات مولا علی پاک مالے غنیمت حاتم تائی دی بیٹی لے آندی نہ سیلفی لئی نہ تصویر لئی نہ پروفائل پکچر تے لائی نہ سکرین سیور نہ وال پیپر تے نہ انہوں پوچھے آپ کہاں رہتی آپ کی ماما کا نام کیا پاپا کا نام کیا کون سی سم یوز کرتے کہاں رہتی آئیں پلیز ہم فرینڈشپ کرتے ہیں سنو منڈیو مولا علی پاک نو کون مندائی حاتم تائی دی بیٹیوں لے کے آئے نے جوان مردہ جوان تھی کھڑیے مصطفیٰ دے پیارے غلام لے کے آ رہے نے جلے آقا دی نظر پئیے میرے آقا نے فرمایا غلاموں پیچھے ہٹ جاؤ یا سیدی یا رسول اللہ سونیا تاڑے انہاں دی قدماں تو قربان جائیے یا سیدی یا حبیب اللہ تاڑے قدماں تو مائی باپ قربان ہوئے سونیا حکم ہوئے فرمایا میرے بچے پیچھے ہٹ جاؤ انج کر کے کالی کملی اتاریے کافر دی دی دا سار کجیا وے اور میں غلاموں آقا تاڑے منکر دی دیئے تاڑے دشمن دی دیئے جنگاں چے سب کو جائز ہندائی میرے نبی نے فرمایا غلاموں پچھے ہٹ جو تی کافر دی ہوئے تی مسلم دی ہوئے تیاں سب دیاں سانجیاں ہوندیاں نے میرے آقا نے فرمایا بٹیا مگر میرے گھر میں تینو فاطمہ جیسا پیار دوانا فاطمہ تینو بہنا لا پیار دوے گی آندھی نہیں ویرے سونیا میں اپنے ویرے کل جانا چاہنی ہے میرے نبی نے فرمایا بٹیا تینو آزاد بھی کیتا رہا بھی کیتا ماں بھی کیتا کہندی سونیا سفر بڑا لمبا ہے جوانی سر دے آؤ مینوں سواری دی لوڑے میں سگی باپ دی بیٹی ہے میرا باپ ضرب المثل سگی آتم تائی سی میرے نبی نے دیاں تمہاں سنیاں ہویاں سی آپ نے فرمایا تو اج سخیاں دے بوئے تے آئی ہیں آئینہ علی ابن ابی طالب میرا علی کتے لبیک یا سیدی یا رسول اللہ سونیا حکم ہوئے فرمایا میرا علی کتے آؤ آقا حکم ہوئے فرمایا نو سواری بھی دے دیتی جاوے تی دیاں کھانچاں سوادے آندھی وما ارسلناک الا رحمتا للعالمین مہربانا ایک مہربانی اور کر دے بٹیا بول سونیا سنبی دنیا دیتے جوان تیئے جنگل بے لائے کو نہ کر دے کوئی عزت نو داغدار نہ کر دے کوئی عزت نو داغدار نہ کر دے جوان بیٹی ہیں کوئی عزت نو داغدار نہ کر دے اپنے گناتی غلاماں نو آرڈر کرو جڑے مینوں لے کے آئے نے مینوں چھڈ کے بھی آون سرکار دیاں اکھاں ڈول پئیاں نے اپنی زینب دا پردیس یاد آ گیا او شالا کوئی پردیس نہ تھیوے اتے ککھ جنا تھی بارے انا للہ و انا الیہ راجعون جدو دوستہ لے کے چلے نے مصطفیٰ دے منن والے نے ہر میں غلاموں انہوں بہن سمجھے آجے انہوں ماں سمجھے آجے ادھے والا کچوکے نہ ویکے آجے انہوں توڑ چھڑ کے آیا جے عرض کرنا کافلہ جا رہے آئے کتے راتیاں راتاں نہ نیرا کتے جنگل بیلا کتے سفر لمبائے حاتم تائی دے دروازے تے پہنچے نے جڑے جوان مرداں چے جوان بہن ویکی ادھی دیاں کھانچے خون اتر آیا کہندہ بہن اور گلہ تے بات جو کرانگا منو ذرا دس اینے مرداں چے رات بھی گزاری ہے ہائے اینے مرداں چے دن بھی گزارے نے تیری عزت بھی سلامت رہی کہ نہیں
भैन दियां अखां डुल पईयां वे अधी इन्नियां गैरतां वाल आउंदा मैनू जंगल च कलिया छड़ के ना आउंदा पर जे तू इन्हां दे बारे पुछिया वे आ पैरां च टुटियां खजी दियां जुत्तियां ने आ गल च पाटियां लीरां ने आ सर ते टांके लगियां टोपियां ने वे अधी इन्ना हया ते मैनू तेरियां अखां च नजर नहीं आया जिन्ना मुहम्मद दे यारां च नजर आया है। कहंदा भैन इन्हां दे नबी दे हया दा की आलम वे वीर की पुछदा वे ओ प्यार दे सबे बाद आत्म ताई तो नहीं डिठा जेड़ा फातिमा दे बाबा ने दिता वे आंदा भैन इन्हां दे नबी दा कलमा क्यों नहीं पढ़िया आंदी सोचिया वीर नूं नाल ले आवां ते आन के तुवें कलमा पढ़ के मुसलमान होइए ते मेरे आका ने फरमाया नी फसाना तू ते जाना चाहनी सा अज वापस क्यों आ गई है आंदी सोनिया को गल सोच के मुड़िए जिदा कलमा ना पढ़िए ते इज्जतां कज लैंदा वे जिदा कलमा पढ़ लईए ते इज्जत दा किड्डा वड्डा रखवाला होएगा। अजे कलमा नहीं पढ़िया ते इज्जतां दा राखा है। आजरा सुनिए अपनियां बेटियां दे हक मारन वाले हो भैणां दा हक खान वाले तज्जद गजार टाकुओ ओए खंजीर खान वाले हो सूरो जरा गल सुनिया जे ध्यान नाल सूर खांदे जे खंजीर खांदे जे बघियाड़ खांदे जे भेड़िया खांदे जे हराम खांदे जे तुहाडे हक मूहां नूं हराम लगा है बना दी कोई किले रगड़ी जा रहा है कोई जनाब कनाला रगड़ी जा रहा है कोई मरले रगड़ी जा रहा है कोई विगे रगड़ी जा रहा है कोई भैणां दा हक खाई जा रहा है। आ सुन जरा ध्यान दे नाल मेरियां 4 बेटियां एक बेटा है ते मेरा बेटा है। मेरे सुनो मैं इन्हां हत्थां नाल कदी धीआं नूं मारिया नहीं ए ना जी सुन लो अखां नाल कदी घूरिया नहीं ए ज़बान नाल कदी झिड़किया नहीं ते मेरा बेटा एक दिन मैनूं कहंदा पापा आप मुझे झिड़क लेते मेरी बहनों को नहीं झिड़कते। मैंने बोला पुत्र तू ते मेरा कलौता पुत्र नुरेज़ नासर मदनी तेरे च ते मेरी जान है। वो बच्चिया कलौते पुत्र ते मापिया दियां अखां दा नूर हुंदे ने ते कलौते पुत्र ते मापियां दे खसम हुंदे हर गल मननी पैंदी है ते बच्चिया तू शिकवा कीता ते मैं दस देना 4 मौलना मेरियां धीआं ने ते मेरा बेटा मेरे इधर पूछदा पापा आप मुझे झिड़क लेते मेरी बहनों को नहीं झिड़कते। मैंने प्यार से समझाया बेटा मैं बताऊं क्यों नहीं झिड़कता। कहता पापा बोले। मैं कहा मेहमानों को कौन झिड़कता है ये मेरी मेहमान बेटियां हैं तियां रानियां किन्ना जमिया थे रानियां इन्ना जमिया मैनू बंदे पुछदे ने नासर मदनी तू धीआं नूं क्यों नहीं मारदा तू क्यों नहीं झिड़कदा गल की है। मैं कहा मैं मुस्तफा तो सीखिया मेरे नबी ने फरमाया जी जिन्हें मेरी फातिमा नूं दुख दिता गोया मैं मुहम्मद नूं दुख दिता है ते धीआं दे मेरा दुख मेरे मुहम्मद दे दुख ने। धीआं रानियां किन्ना जमिया ते किन्ना ले जानियां वीरो गुजरा वाले बाबा फौत होया नशहरे विरका तेरे जनाजे ना बड़े बड़े लोग शामिल ने एदे पुत्र भी शामिल है भरा भी शामिल ने ते बड़े बड़े लोग शामिल ने। जिवें तुसी रो रहे जे ते एक बाबा खड़ा हो गया आंदा लोगों मैं 12 लाख रुपया लेना एदे पुत्र भी चुप एदे भरा भी चुप हुण कौन बोले। बाबा आंदा मैं 12 लाख लेना ते जनाजा पढ़न देना एदी बेटी नूं पता लगा दौड़ी दौड़ी आई आदि वे मेरे बाबल दे बेलिया कर्जा मैं उतार दांगी मेरे बाबल दी मंजी न रोक। आदा नहीं मैनू अभी चाहिए ने कन्ना दियां डंडियां उतार दित्तियां हत्थां दियां कड़ियां ते ब्रेसलेट उतार दिते आंदी ले मेरे बाबल दे बेलिया अभी ते मैं इतने जोगी कर्जा मैं उतार दांगी। बाबा उच्ची उच्ची रोन लग पिया आदा लोगों मैं 12 लाख लेना नहीं मैं 12 लाख देन आया इहदी मान सी मेरे कोल मैनू आंदा मैं मरा मेरे वारसां नूं दे देवी जे मैं कहना मैं 12 लाख देना है ये पुत्रा आखना जी मैं वारस भरावा आखना जी मैं वारस पर मैं वेखना जी मोया दा कौन वारस बनता है। आंदा अज पता लगा है धीआं घर मापे आंदे रहमतां ने हुंदियां मापियां नूं दुख आवे बुक बुक ने रोंदियां। मेरे यार
यार यासर चीमे दी एक बेटे अल्लाह उस मेरी धी दे नसीब चंगे कर दी, मेरे मौला उस मेरी धी दे नसीब सोने कर दी। ओदा बाप सिर ते नहीं, मैं ओदा चाचा नासर मदनी, ओदा ताया नासर मदनी दुआ करना है। मैनू नहीं पता किड्डी को हो गई है, मैं इत्थे पुछन दे आजा बंदियां नू वो मेरी धी किड्डी को हो गई। अरशां वाले ओदे नसीब चंगे लिख देवी, जिदा फर्ज ते कोई ना होवे अर्श अजीम ते तू ना है। बाप दी निशानी है, मेरे यार दी निशानी है। मापे होण दुखां विच घेरे, मापे होण दुखां विच घेरे, पुत्र लख वारी मूंह फेरे, धीआं मापिआं दे घर भज्जियां ही आउंदियां ने। पुत वंडाउण ज़मीनां, धीआं कर्ज वंडाउंदियां ने। मापे होण दुखां विच घेरे।